सोच के अमल करता है कि अगर जुर्म करेंगे तो उसकी सजा और अगर अच्छाई करेंगे तो उसकी जज़ा मिलेगी। याद रखिएगा कि मजहब अहले बैत जो है वो अमल करना, अमल जरूरी है। जैसा कि सूरह मलासिक भी है, ईमान नहीं है अमल सालिह, यानी ईमान भी होना चाहिए और अमल सालिह भी होना चाहिए। ये तीन तारीखें, 3, 4, 5 जो तसलसल के साथ विलादत की तारीख है। आज का दिन इमाम की विलादत की तारीख है, कल जनाब अब्बास की विलादत की तारीख है, परसों जो है चौथे इमाम की विलादत की तारीख है। और ये तीन शख्सियतें जो हैं, तीनों जो है वो करबला में रोशन है। दो शख्सियतें ऐसी हैं जिन्होंने इस्लाम की बका के लिए कुर्बानी की, और तीसरी शख्सियत चौथे इमाम जो है करबला को बाकी रखने के लिए हाथों में हथकड़ी, और करबला से कूफा, कूफा से शाम। आप देख सकते हैं करबला एक ऐसी जंग है कि करबला से पहले ऐसी जंग नहीं हुई है और करबला के बाद भी क़यामत तक ऐसी जंग नहीं है। इमाम ने अपने इस लश्कर के ऊपर नाश किया कि जैसे मुझे मिले मेरे लश्कर वाले, न मेरे भाई को मिले, न मेरे बाप को मिले, न मेरे नाना को मिले। यानी करबला से पहले ऐसे अफराद नहीं थे। तो खुसूसियत क्या थी करबला में जो इमाम के लश्कर में थी? इससे पहले न मौला अली के साथ मालूम थी, न रसूल के ज़माने में रसूल के साथ थी, न खुद इमाम हसन के ज़माने। ऐसा नहीं था कि लश्कर नहीं थे, चाहने वाले नहीं थे, लेकिन ऐसे नहीं थे। एक जो खुसूसी चीज पाई जाती है इमाम के यहाँ करबला में, वो है सियासी एतबार से वहदत का होना। यानी ये पैगाम ये चाहने वालों के लिए है कि करबला से ये दर्श लेना चाहिए कि जो सियासी एतबार से वहदत इमाम के लश्कर में थी, वो रसूल के लश्कर में नहीं थी, मौलाए कायनात के लश्कर में नहीं थी, इमाम हसन के लश्कर में नहीं थी। ऐसा नहीं है कि इस लश्कर को तोड़ने के लिए लोग आए नहीं, कोशिशें की कि सियासी एतबार से इसे तोड़ दिया जाए। और आप देख सकते हैं कि सियासी एतबार से इब्ने ज़ियाद ने भी ऐसी शख्सियतों का इंतखाब किया कि इधर से कुछ लोग टूट जाएं, लेकिन ये चुनिंदा अफराद थे। और इसी को मद्देनजर रखते हुए पेशरे साथ को लाया गया था, जो एक बहुत बड़ा चेहरा था उस जमाने का। एक तो ये आलिम था, पढ़ा लिखा था, मुफ्ती था, और एक बहुत बड़े सहाबी का बेटा था। मैं अपना नजरिया नहीं बयान कर रहा, जो तारीख है मैं वो बयान कर रहा हूँ कि एक बहुत बड़े सहाबी का बेटा है। आप सब उसे जानते हैं। मैं एक जुमला उसको पहचानने के लिए सिर्फ कहूँ, जब मौला ने ये कहा था कि जो कुछ पूछना चाहते हो पूछ लो, मैं जमीन से ज्यादा आसमान पे रास्तों से वास्ता। तो इसी के बाप ने कहा था, अभी बताइए हमारे सर में बाल, इसी के बाप ने कहा था। अब उम्मते मुस्लिमा ने किस बुनियाद पे, किस मंसूबे से, किस साजिश की बुनियाद पे इसे रसूल का जय्यद सहाबी बना दिया,
وہ آپ تاریخ سے پوچھیں، جو کچھ نہیں ہوتے انہیں بنا دیا جاتا تھا۔ اس زمانے میں بھی یہی تھا، آج بھی یہی ہو رہا ہے۔ سیاسی اعتبار سے لشکر حسین میں جو وحدت تھی، نہ کربلا سے پہلے وہ وحدت نظر آتی ہے، نہ کربلا کے بعد نظر آتی ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ دشمنوں نے کوشش نہیں کی، بے پناہ کوشش کی، سعی کی کہ کسی طریقے سے توڑ کے لایا جائے۔ اسی لیے جملہ کہا گیا تھا، عباس تم ہمارے بھانجے ہو۔ ایسا نہیں ہے کہ توڑنے کی کوشش نہیں کی گئی، نہیں کی گئی، لیکن ایسے چنے ہوئے افراد امام لے کر کے آئے تھے کہ دشمنوں کی ساری کوششیں جو ہے وہ ناکام ہو گئی۔ کربلا جو آج باقی ہے وہ اسی وجہ سے باقی ہے، اور جس نے کربلا سے اس اعتبار سے درس لیا ہے وہ آج بھی دشمن کے مقابل میں شیشہ پلائی دیوار کی طرح ہے۔ یاد رکھیے گا، اگر سیاسی اعتبار سے امت میں اتحاد پایا جائے گا تو دشمن کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتا۔ دشمن کامیاب ہی اس وقت ہوتا ہے جب قوم کے اندر سیاسی اعتبار سے وحدت نہیں پائی جاتی ہے۔ اور معاف کیجیے گا، اگر سیاسی اعتبار سے آپ دیکھیں گے تو ہمارے درمیان وحدت ہے نہیں ہے۔ ابھی میں حال ہی میں پچھلے ہفتے عمرہ کرنے کے لیے میں 10 تاریخ ہو گیا تھا، پچھلے ہفتے آیا ہوں۔ میں نے چیز دیکھی، طواف کرتے ہوئے، عمرہ کرتے ہوئے مختلف ملکوں سے لوگ آئے ہوئے تھے، بہت سارے ملکوں سے آئے ہوئے تھے، لیکن اس میں ایک خاصیت تھی، یہ بالکل ایک دوسرے کو پکڑے ہوئے، بالکل اپنے درمیان کسی کو گھسنے بھی نہیں دیتے۔ کوئی چاہے کہ ادھر سے ہم کعبے کے قریب ہو جائیں تاکہ طواف جلدی ہو جائے، یہ اپنے درمیان سے کسی کو نہیں گزرتے۔ بہت سے ملکوں کے لوگ تھے، لیکن ہم ہندوستانی بھی ایک کم 40 تھے۔ گئے تو ساتھ میں، سب تو نہیں، کچھ ہی گئے تھے ساتھ میں، لیکن طواف کے درمیان سب بکھر گئے۔ یہ ہندوستانی مزاج ہے کہ ہمارے یہاں نہ مانوی، معاف کیجیے گا، نہ مانوی اعتبار سے وحدت ہے، نہ سیاسی اعتبار سے وحدت ہے۔ اگر ہمارے درمیان سیاسی اعتبار سے وحدت ہوتی اور آپ سے، آپ کے علاوہ کسی سے یہ امید نہیں کی جا سکتی ہے، اس لیے کہ آپ کربلائی ہیں، آپ حسینی ہیں۔ کربلا سے اگر کسی کو درس لینا ہے تو حسین والے اگر نہیں لیں گے تو کون آ کے لے گا؟